लोगों की रेंज में आए ताकि लोगों का कारोबार भी चले, लोग अपनी रिस्क रोज़ी भी कमाएं, गवर्नमेंट को रेवेन्यू मिले और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जो है उसमें जो पाकिस्तान के लोग हैं वो एंजॉय करें। जो मौजूदा बजट है इसमें कोई रिलीफ नहीं दिया गया, यानी सस्ते मोबाइल जो है ना मिले, हालांकि पाकिस्तान में कोई मोबाइल बन ही नहीं रहा। ये जो बेरहमाना टैक्सेस है, इनकी जो इम्पोजिशन है, ये अब बियर अपनी और आवाम से, ताजरों से, तो हमारी रिक्वेस्ट ये है गवर्नमेंट से कि वो फिलफोर जो 2018-17 में जो टैक्सेस इम्पोज थे उसके मुताबिक टैक्सेस लाए जाएँ। एक फलाई मुमलक का काम है कि अपने अवाम को सहूलतें दे कि अगर हुकूमत टैक्स को रिड्यूस करे तो हर आदमी चाहेगा कि मैं टैक्स दूँ ताकि मैं मोबाइल को लीगली इस्तेमाल कर सकूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, औसाफ डिजिटल के साथ आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं सियाब अहमद अब्बासी। नाज़रीन, गुज़रते दिन के साथ पाकिस्तान में कारोबारी तबका जो है वो बड़ी मुश्किलात का शिकार है। इसी हवाले से आज एक बड़ा कारोबारी तबका मोबाइल फ़ोन का कह लें कि पाकिस्तान मोबाइल फ़ोन एसोसिएशन, लाखों मोबाइल फ़ोन यूज़र को रिप्रेजेंट करने वाली जो जमात है, तहरीक है, आप कह सकते हैं कि एक बॉडी बनी हुई है, एसोसिएशन है पाकिस्तान मोबाइल फ़ोन एसोसिएशन। इसके जनरल सेक्रेटरी मुनीर बेग मिर्ज़ा साहब हमारे साथ मौजूद है और उनके साथ दीगर ओहदेदारान भी हैं। आज हम इनसे बात करेंगे कि आखिर क्या वजह है कि हुकूमत कह रही है कि हम बजट पेश कर रहे हैं, गरीबों को रिलीफ दे रहे हैं, कारोबारी तबका हमें मायूस क्यों नज़र आ रहा है और मोबाइल फ़ोन की कीमतें किस वजह से आसमान को छू रही हैं। इनसे बात करते हैं। असल में जी प्रॉब्लम ये है कि मोबाइल फ़ोन लोगों की, आम आदमी की भी ज़रूरत है, स्टूडेंट की, लेबर की, वकला की, यानी आज लोग जो है ना वो कहते हैं खाना ना मिले मोबाइल हो, इससे कारोबार रवां दवा रहते हैं। हर कारोबार इसमें जो है ना वो तरक्की करता है और ज़रूरत है हर कारोबार में, हर बिजनेसमैन की। लेकिन ये है कि लोगों की रेंज से बाहर निकल गया है ये मोबाइल फ़ोन। फैमिली में अगर 4 अफराद हैं तो चारों की ज़रूरत है। स्टूडेंट हैं, वो बच्चे जो पढ़ रहे हैं, उनकी जो कोई मुलाजमत कर रहे हैं, तो लोगों की रेंज से निकल गया है। हम ये चाहते हैं कि इस पर टैक्स जो है रिड्यूस किया जाए, कम किया जाए। उससे कई फ़ायदे होंगे। एक पहला फ़ायदा तो ये होगा कि हर क़ुव्वत ख़रीद में आएगा लोगों की, और बंदा जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी हर इंसान जो है वो उसका हक़ है और वो एंजॉय कर सकेगा। और गवर्नमेंट को जो रेवेन्यू है वो भी 100 अरब रुपया मिलेगा, अब 7 अरब रुपया मिल रहा है। हम लिख कर देते हैं और हमने लिख कर दिया भी है हसाक डार साहब को, तारक पाशा साहब को, तारक बाजवा साहब को, और आज हमारी मीटिंग जो है चेयरमैन PTA जनरल साहब से भी हुई है मीटिंग। उसमें हमने बड़ा वाज़ेह तौर पे लिखा है कि आप अपना रेवेन्यू बढ़ाएं, गवर्नमेंट को ये टेक्नोलॉजी, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से एंजॉय करने दें और लोगों की रेंज में आए ताकि लोगों का कारोबार भी चले, लोग अपनी रिस्क रोज़ी भी कमाएं, गवर्नमेंट को रेवेन्यू मिले और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जो है उसमें जो पाकिस्तान के लोग हैं वो एंजॉय करें। लेकिन हमारा कोई पुरसाने हाल नहीं है। हमने जो ये तजावीज़ अपनी रिटर्न लिख कर दी तमाम मिनिस्टरों को जो रेवेन्यू से मुतल्लिका, वज़ारत ख़ज़ाना से मुतल्लिका हैं, हसाक डार साहब को भी लिख कर दी, लेकिन इस जो मौजूदा बजट है इसमें कोई रिलीफ नहीं दिया गया। कल मैं मिला हूँ जनाब राजा रियाज साहब से, अपोजिशन लीडर जो हैं कौमी असम्बलीज़ में, उनसे भी मैंने रिक्वेस्ट की कि हमारा ये मसला है इसको हाईलाइट करें और काइंडली इस पे हमें रिलैक्सेशन लेके दें। अच्छा, जो आपकी मुलाकातें हुई हैं इस दौरान, क्या आपको कोई हुकूमत की तरफ से, या आपने बताया कि जिस तरह राजा रियाज साहब से बात की, फिर हसाक डार साहब को भी आपने कोई तजावीज़ दी, आपको आने वाले दिनों में लगता है कि कोई आपकी तजावीज़ सुनी जाएंगी और कीमतें कम की जाएंगी? जी होप तो नहीं है, कहते तो हैं। राजा रियाज साहब ने कल हमें कहा कि जी मैं आपका जो मसला है बड़ा गंभीर मसला है और ये लाखों ताजरों का है, पाकिस्तान के मोबाइल फ़ोन के ताजरों का मसला। इससे आवाम भी मुस्तफ़ीद होगी, कम कीमत पे उन्हें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी एंजॉय करने का मौका मिलेगा, और ताजर भी जो बेरोज़गार हो रहे हैं उनका भी रोज़गार जारी व सारी रहेगा। लेकिन वादे के बावजूद भी हम असम्बली में बैठे, उन्होंने हमारे इस पॉइंट पे कोई बात नहीं की। तो मैं उनसे गुजारिश करूंगा, तमाम मेंबरान असम्बली से, तमाम काबीना से, तमाम मिनिस्टरों से, वज़ीर आज़म साहब से भी,
کہ کائنڈلی ہمارے اس جو فیلڈ ہے اس کو بھی فیسیلیٹیٹ کریں، لوگ بھی لیٹسٹ ٹیکنالوجی سے انجوائے کریں اور لوگوں کا روزگار بھی جاری و ساری رہے۔ پلازے خالی ہو رہے ہیں، دکانیں بند ہو رہی ہیں اور لوگوں کی قوت خرید سے یہ باہر ہے۔ آل پاکستان موبائل فون ایسوسیشن کی جو باڈی ہے، ہم نے ہمیشہ اپنی سٹرگل جاری رکھی ہے اور بہت توغدو کر رہے ہیں کہ یہ جو بے رحمانہ ٹیکسز ہے، ان کی جو امپوزیشن ہے، یہ اب بیر اپنی اور عوام سے، تاجروں سے، تاجر بلکہ یہ ہیں کہ کاروبار یہ چھوڑ کے جا رہے ہیں اور یہ جو پوری انڈسٹری ہے ہماری موبائل فون انڈسٹری، یہ قسم پسری کی شکار ہے۔ تو ہماری ریکویسٹ یہ ہے گورنمنٹ سے کہ وہ فلفور جو 2018-17 میں جو ٹیکسز امپوز تھے اس کے مطابق ٹیکسز لائے جائیں تو انشاءاللہ گورنمنٹ کو ریونیو بھی ملے گا۔ وہ ایک دفعہ ایسا ہوا تھا کہ گورنمنٹ کو 85 ارب روپے جو ہے نا وہ گین ہوا تھا، جبکہ ٹیکسز جو ہے نا انہوں نے زیادہ ایسس کر کے اور جو نئی امپوزیشن بنائی ہے تو اس کے مطابق ان کو 7 ارب روپے ملا ہے۔ تو ان کو خود بھی سوچنا چاہیے کہ ہم کہاں جا رہے اور ملک کے خزانے کو ہم کدھر لے گئے۔ تو 85 ارب سے 7 ارب پہ آ گیا۔ یہ 2018 کے بعد ہوا یا 2018 کے بعد ہوا؟ جو انہوں نے بڑھانا شروع کیا تو بڑھتے بڑھتے جو ہے نا وہ میرے خیال میں 2020 میں کوئی 50 ارب یا 40 ارب تھا، پھر اس کے بعد یہ گھٹتے گھٹتے اب جو ہے یہ جو ہمارا کرنٹ ایئر جا رہا ہے اس میں جو کلیکشن ہوئی ہے وہ 7 ارب روپے ہے۔ بہت بڑا انکشاف کر رہے ہیں کہ موبائل فون انڈسٹری جب لوگ ٹیکنالوجی میں آگے بڑھ رہے ہیں، گین کر رہے ہیں، اور پاکستان 2018 میں 85 ارب ٹیکس ریونیو کلیکٹ کرتا تھا اور اب وہ 7 ارب پہ آ گیا۔ تو اس لیے ان کو خود بھی سوچنا چاہیے اور اس سلسلے میں ہم نے بارہا حکام بالا کو، جیسے بیگ صاحب نے فرمایا کہ اسحاق ڈار صاحب سے، راجہ ریاض صاحب سے جو ابھی اس وقت اپوزیشن لیڈر ہے، تو وہ سارے گزارشات ہم رکھ رہے ہیں ہر ایک جو ہے نا فورم پہ۔ تو دیکھیں اب گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے کہ اس پہ کوئی جو ہے نا اچھا رسپانس دے اور اس مسئلے کو جو ہے نا ریزالو کرے۔ یہ انکشاف نہیں ہے بلکہ یہ فیکٹس ہے۔ اس وقت جو 100% سے زیادہ ٹیکس لگا ہوا ہے اور 150% ٹیکس جو ہے وہ مارچ تک تھا، اس کے بعد کچھ ایک مدت ختم ہوگی اس ٹیکس کی، ابھی 100% کے قریب ہے۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک فلاحی مملکت کا کام ہے کہ اپنے عوام کو سہولتیں دے۔ حکومت کو بجائے اس کے کہ ان کو منافع ٹیکس میں اضافہ ہوتا، ریونیو بڑھتا، ریونیو کم ہو گیا ہے کیونکہ لوگ اس کو ٹیکس دیے بغیر اس کی دوسری سہولتیں جو ہیں وہ یوز کر رہے ہیں لیکن ٹیکس نہیں دے پا رہے۔ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر حکومت ٹیکس کو ریڈیوس کرے تو ہر آدمی چاہے گا کہ میں ٹیکس دوں تاکہ میں موبائل کو لیگلی استعمال کر سکوں اور وہ اس سے ریونیو جنریٹ ہوگا، بہت زیادہ ہے، حکومت کو فائدہ پہنچے گا۔ دوسرا سیاسی بیس پہ بھی ایک فلاحی مملکت کا کام ہے کہ وہ اپنے عوام کو سہولت پہنچائے۔ ٹیکس ریونیو کم ہونے کی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے ٹیکس اس طرح بے ڈھنگا لگا دیا ہے۔ ان کا مقصد یہ ہے کہ ٹیکس زیادہ ملے گا، لیکن وہ ہم چونکہ بزنس کر رہے ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ جو موبائل جو لوگ یوز کر رہے ہیں اس کو ٹیکس دیے بغیر اس کی دوسری اللیگل طریقے سے اس کو استعمال کرتے ہیں اور انہوں نے کال کے لیے ایک چھوٹا موبائل رکھا ہوتا ہے، بشرطی یہ کہ یہ ایسا ریزنیبل ٹیکس لگائیں تاکہ وہ لوگ ٹیکس دیں اور پھر اس طرح سیل بھی بڑھے گی، ہم تاجر لوگ بھی خوش ہوں گے اور عوام بھی خوش ہوگی۔ لیٹسٹ ٹیکنالوجی یوز کر کے لوگ ترقی بھی کریں گے اور اس حکومت سے بھی خوش ہوں گے اور ان کا خزانہ بھی بھرے گا۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ کرنا چاہیے کہ ابھی انہوں نے بجائے آمدن بڑھانے کے ان کی آمدن کم ہو گئی ہے۔ میں ریکویسٹ کروں گا کہ ہماری جو گزارشات ہیں ان کو غور سے سنیں، سمجھیں اور ان پر عمل کریں۔ بہت شکریہ۔